अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि इंसान की ज़िंदगी में जब तीन इलामात ज़ाहिर होने लगें तो ये जान लेना चाहिए कि वो चंद दिन के अंदर इस दुनिया फ़ानी से कूच करने वाला है। और ये निशानियाँ ज़ाहिर हों तो हमें चाहिए कि हम आखिरत की भरपूर तैयारी में लग जाएं। ये तीन इलामात कौन सी हैं? जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मोहतरम नाजरीन, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो कि जद्दुल अंबिया हैं, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम उनके पोते थे और वो नबी जिनको अल्लाह ताला ने बड़ी खूबसूरती अता की थी। इतनी खूबसूरती कि मिस्र की शहजादियों ने जब उन्हें देखा तो उन्होंने अपनी उंगलियां काट दीं, मगर उन्हें पता तक न चला, क्योंकि वो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न में इस कदर मगन हो गई थीं। उनकी नज़र हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर थी और उन्होंने सेब और छुरी पकड़ी हुई थी। वो सेबों की जगह अपने हाथ काट रही थी। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे थे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की मौत के फरिश्ते हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम से गहरी दोस्ती थी। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम जब अल्लाह के नबी के गिरदो नवाह के इलाके में कोई रूह निकालने जाते तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के घर ज़रूर आते, उनसे मुलाकात करने ज़रूर आते। गहरी दोस्ती थी, इसलिए जब भी मौत का फरिश्ता हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम उस तरफ जाते किसी की रूह कब्ज़ करने के लिए तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के घर ज़रूर जाते और कहते कि फ़लाँ की जान कब्ज़ करके आ रहा हूँ या फ़लाँ की रूह निकालने जा रहा हूँ। एक दिन अल्लाह के नबी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने मौत के फरिश्ते से कहा, ए दोस्त, जब तुम मेरी रूह निकालने आना, मुझसे वादा करो कि जब मुझसे तुम मेरी रूह निकालने दुनिया से जुदा करने आओगे तो पहले मुझे ज़रूर बताओगे। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने हामी भर ली कि जब रूह निकालने आऊँगा आपको ज़रूर मतला करूँगा। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के दिन गुज़रते गए, जिस्म में ताकत ख़त्म होती गई, ज़ुबान में जायका ख़त्म होता गया। अल्लाह के नबी की कमर झुक गई, रिज़्क़ का दाना पानी भी ख़त्म हो गया और मौत का वक्त आ पहुँचा। उसी दिन हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम उनके घर में दाखिल हुए तो अल्लाह के नबी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने जब मौत के फरिश्ते को देखा तो पूछा, कैसे आना हुआ? मुलाकात के लिए आए हो? तो मौत के फरिश्ते ने कहा कि नहीं, मुलाकात के लिए नहीं आया, आज तो मैं आपकी रूह निकालने आया हूँ। तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, ए दोस्त, मैंने तुझे कहा था कि जब मेरी रूह निकालने आना तो पहले मुझे बताना, मगर आपने मुझे बताया तक नहीं। तो मुल्कुल मौत ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के नबी, आपके साथ मेरा गहरा याराना है, आपके साथ मेरी गहरी दोस्ती है। ये कैसे हो सकता है कि मैं आपको ना बताऊं? मैंने आपको एक बार नहीं, दो बार नहीं, बल्कि 7 बार बता चुका हूँ कि मैं आपकी रूह निकालने आ रहा हूँ। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने हैरान होकर पूछा कि वो कैसे? तो मुल्कुल मौत ने कहा, ए अल्लाह के नबी, आपके मोहल्ले में मैंने फ़लाँ बूढ़े की रूह निकाली थी, जिसकी तदफीन भी आपने ही की थी। आपके शहर में, आपके इलाके में, आपकी गली में, आपके मोहल्ले में मैंने फ़लाँ बच्चे को मारा था, उसकी रूह निकाली। ए अल्लाह के नबी, मैं सिर्फ़ उनको मारने नहीं आया था, आपको भी बताना था कि आज उनकी बारी है, कल आप भी तैयार हो जाएं। आज उस बूढ़े की बारी, इस बच्चे की बारी, आज इस नौजवान की बारी है। मैं सिर्फ़ उनको मारने नहीं आया था, मैं आपको भी बताने आया था कि कल आप भी तैयार हो जाएं, आपके पास भी आने वाला हूँ। मैं तो आपको एक बार नहीं 7 बार बता चुका हूँ। नाजरीन, मौत का फरिश्ता जो हमारे हमसाई की रूह निकालने आता है, उस वक्त वो सिर्फ उसको लेने नहीं आता, हमें भी बताता है कि आज उसकी बारी है,
کل آپ بھی تیار ہو جائیں۔ تو جب محلے میں موت کا فرشتہ آ جائے، داخل ہو جائے، وہ کسی کی بھی روح نکال کر چلا جائے، باقی والے تیار ہو جائیں کہ آج اگر یہ مر گیا، آج میرا گہرا دوست مر گیا، آج میرا باپ چلا گیا، میرا بھائی چلا گیا، کوئی بھی جا سکتا ہے۔ تو صرف یہ نہیں گیا، پیچھے ہم بھی جانے والے ہیں۔ خدا را یہ زندگی کے لمحات ہم سب کے لیے غنیمت ہیں۔ انہی لمحات کو غنیمت جانو، زندگی کو برباد مت کرو۔ برف کی طرح زندگی پگھلتی جا رہی ہے۔ ایک شخص بازار سے گزرا، اس نے دیکھا کہ ایک شخص برف بیچ رہا ہے، رو رو کے کہہ رہا ہے، دنیا والو، مجھ سے میری برف خرید لو۔ میں ایک ایسا شخص ہوں جس کا مال پگھلتا چلا جا رہا ہے، میری برف قطرہ قطرہ کر کے پگھلتی چلی جا رہی ہے۔ اگر یہ قطرہ قطرہ کر کے ایسے ہی پگھلتی رہی تو مجھے نقصان کا سامنا کرنا پڑ جائے گا۔ خدا را مجھ سے میری برف خرید لو۔ اس سننے والے سمجھدار شخص نے کہا، بھائی، جس طرح تیری کہانی ہے بالکل اسی طرح میری کہانی ہے۔ کہ برف والے نے کہا، وہ کیسے؟ اس نے کہا، جناب، تیری برف پگھلتی جا رہی ہے، میری قیمتی زندگی پگھلتی جا رہی ہے۔ تیری برف کی طرح قطرہ قطرہ کر کے میری زندگی دن بدن، لمحہ بلمحہ کر کے گزرتی چلی جا رہی ہے۔ تو ان لمحوں کے اندر اپنی برف بیچ ڈالے گا، بدلے میں کچھ نہ کچھ ملے گا، تو تجھے خسارے کا منہ نہیں دیکھنا پڑے گا، نقصان کا منہ نہیں دیکھنا پڑے گا، تو فائدہ مند رہے گا۔ بالکل اسی طرح اگر میں نے زندگی کو نیک اعمال کے بدلے میں نہ بیچا تو میری زندگی برف کی طرح ضائع ہو جائے گی، مجھے بھی نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا۔ قیامت والے دن میں ذلیل ہو جاؤں گا، رسوا ہو جاؤں گا۔ ناظرین، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ زندگی میں 3 علامات ظاہر ہونے لگیں، 3 نشانیاں ظاہر ہونے لگیں تو سمجھ لینا موت کا فرشتہ آنے والا ہے۔ نمبر 1، جب سیاہ بال سفید ہو جائے۔ نمبر 2، جب بدن سے توانائی ختم ہو جائے۔ نمبر 3، جب کمر جھک جائے، ٹیڑھی ہو جائے، جسم میں طاقت نہ رہے۔ ہاتھ تو ہیں مگر چھونے کی طاقت نہیں، پیر تو ہیں مگر چلنے کی ہمت نہیں، سب کچھ ہے لیکن صلاحیت چھین لی گئی ہے۔ جب یہ علامات ظاہر ہونے لگیں تو جان لیں موت قریب ہے۔ اس سے پہلے کہ اللہ کا بلاوا آ جائے، اس سے پہلے ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کو راضی کر لیں، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو راضی کر لیں۔ محترم ناظرین، اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلام ورلڈ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیراً کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔